अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पूरी देखें। मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं झोंक तमाशा। 2 दिन के अंदर शादी मंसूख करके हमारे दरबार में चला गुजारो, वरना मौत का शिकंजा तुम पर कोई रहम न करेगा। लेकिन आज मैं आपसे जिस शख्सियत का जिक्र करूंगा, नई नस्ल तो क्या, मेरे वाली नस्ल भी उसके नाम से वाकिफ़ तो शायद होगी, लेकिन उसका नाम जहन से भुला चुकी है। हमारा मसला ये है कि हम पर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का जादू इतना छाया हुआ है कि हमें अपने पाकिस्तानी फिल्म मेकरों का काम नज़र ही नहीं आता। इसमें उन लोगों का कसूर भी नहीं जो पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री से ख़ास दिलचस्पी नहीं रखते। 1990 के बाद बल्कि 80 के बाद कोई ऐसी फिल्म नहीं बनी जो हमें मुतासिर कर सके, जबकि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में ऐसी फिल्मों की लाइन लगी हुई है। उसकी वजह यह भी है कि वहाँ की इंडस्ट्री जो है वो बहुत बड़ी है। उनके मतलब एक फ़िल्म जो वहाँ बनती है उसको तकरीबन 1000 सिनेमा मुयस्सर है, लेकिन हमारी जो फिल्म बनती है उसको दिखाने के लिए 100 सिनेमा भी नहीं है। इंडस्ट्री फैली हुई नहीं है। और एक बहुत बड़ी वजह जो है वो ये है कि हमारे फिल्म मेकर टेक्निकली तौर पर इंडिया के फिल्म मेकरों से बहुत पीछे हैं। उसमें डायरेक्टर हो गए, प्रोड्यूसर हो गए या अदाकार हो गए। मौसीकारों ने काफ़ी हद तक, बल्कि कुछ नगमे तो ऐसे भी हैं जो हमें इंडिया के नगमों को भी भूलने पर मजबूर कर देते हैं। बहुत से हैं, मैं किस किस का नाम लूँ। बहरहाल हमारे पाकिस्तान के लोगों ने भी काफ़ी अच्छा काम किया है। आज मैं जिस शख्सियत के बारे में आपसे बात करूंगा वो थे दाऊद चांद। दाऊद चांद का जो काबिल ज़िक्र काम है कि उन्होंने पाकिस्तान की पहली फिल्म बनाई तेरी याद। गो के उसमें कुछ टेक्निकल फॉल्ट्स थे, बैकग्राउंड में अंधेरा बहुत था, पूरी फिल्म के मतलब रोशनी की कमी थी। ये फिल्म भी लाइब्रेरी में मौजूद शायद नहीं है। तेरी याद के हीरो थे अदाकार दिलीप कुमार के भाई नासिर खान और आशा भोसले। दाऊद चांद 1907 में मुत्तहिदा हिंदुस्तान के शहर काठियावाड़ में पैदा हुए। नौजवान होते ही उनके दिल में अदाकार बनने की समाई, तो उस वक्त फिल्में बनना शुरू हो गई थी। खामोश फिल्मों के बाद अब बोलती हुई फिल्मों का आगाज़ हो चुका था। तो दाऊद चांद ने कुछ फिल्मों में कोशिश की, लेकिन वो अच्छे अदाकार ना बन सके। फिर उनको ख्याल आया कि उनको डायरेक्टर बनना चाहिए, मतलब फ़िल्म की डायरेक्शन देनी चाहिए। फिर उन्होंने कुछ अच्छे हिदायतकारों के असिस्टेंट के तौर पर काम किया और पाकिस्तान बनने से पहले उसी अरसे में उन्होंने 5-6 फिल्में बनाई। 1939 में उन्होंने एक फ़िल्म बनाई सस्सी पुन्नू। उस फिल्म के हीरो हीरोइन जो थे वो हमारी माजी की हीरोइन सबिया खानम के वालिदैन थे। फिर 1946 में उन्होंने एक फ़िल्म बनाई जिसका नाम था पराए बस में। इस फिल्म के हीरो थे परान और आशा भोसले उसकी हीरोइन थी। फिर अगले साल उन्होंने एक फ़िल्म बनाई जिसका नाम था पपीहा। और ये दोनों फिल्में पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान में रिलीज़ हुई और लोग इसको इंडिया की फ़िल्म समझकर देखते थे, जबकि ये फिल्में हमारे एक बाद में आने वाले पाकिस्तानी प्रोड्यूसर ने बनाई थी। पपीहा के हीरो थे अमरनाथ और हीरोइन थी अख्तरी बेगम। फिर हिंदुस्तान दो टुकड़े हुआ, पाकिस्तान बना। ये
کچھ دوسرے فلم میکروں کے ساتھ پاکستان چلے آئے۔ پاکستان آنے والے فلم میکر وہ تھے جن کو وہاں پذیرائی نہیں مل رہی تھی۔ پاکستان آ کر انہوں نے دلیپ کمار کے بھائی ناصر خان کو لے کر ایک فلم بنائی تیری یاد۔ تیری یاد زیادہ نہ چل سکی کیونکہ اس میں کچھ ٹیکنیکل فالٹس تھے۔ انڈیا میں ہی انہوں نے ایک فلم بنائی تھی ایک روز، اور اس فلم کی ہیروئن تھی نسرین، جی ہاں، سلما آغا کی والدہ۔ سلما آغا بھی اب بوڑھی ہو گئی ہیں۔ تیری یاد کے بعد انہوں نے کچھ اور فلمیں بنائیں، اور ان کی جو کامیاب ترین فلم تھی اس کا نام تھا سسی۔ وہ انصاف ہی کیا جو دلوں کا خون پی کر دل جانے ہیں۔ ہوش میں آؤ نادان لڑکی، شاہی قانون اور انصاف کے فیصلے بدلا نہیں کرتے۔ سسی کا ایک گانا ہے، نہ یہ چاند ہوگا نہ تارے رہیں گے۔ نہ یہ چاند ہوگا نہ تارے رہیں گے۔ یہ بہت خوبصورت گانا ہے، ناہید نیازی کی آواز میں ہے۔ اسی گانے کی کاپی کی، موسیقی کی کاپی کی، شاعری کی بھی کاپی ہوئی انڈیا میں۔ فلم تھی شرط۔ نہ یہ چاند ہوگا نہ تارے رہیں گے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کاپی کی، لیکن ہماری جو تحقیق ہے اس کے مطابق جی چشتی کی دھن چرا کر انہوں نے یہی گانا بنایا تھا، جو ہیمنت کمار نے بھی گایا، اور غالباً کوئی نئی گلوکارہ تھی، مجھے اس کا نام نہیں آتا، اس نے بھی گایا۔ 1959 میں انہوں نے ایک کامیاب فلم مندری بنائی، جس میں ایک نئے نوجوان کو انہوں نے ہیرو لیا، اس کا نام تھا الیاس کشمیری۔ 1956 میں داؤد چاند نے مرزا صاحبہ بنائی۔ مرزا صاحبہ کے بعد انہوں نے ایک اور کامیاب فلم بنائی جس کا نام تھا خانم۔ خانم کے بعد انہوں نے 6-7 فلمیں بنائیں جو نہ چل سکیں۔ وہ ایک انتہائی تخلیقی ذہن رکھنے والے ہدایت کار تھے۔ آپ ان کی فلم سسی دیکھیں تو آپ اس فلم کو انڈیا کی کسی بھی پرانی فلم کے ساتھ مقابلے پہ رکھ سکتے ہیں، اور اداکاروں سے کام لینا ہدایت کار کی ہی صلاحیت ہوتی ہے۔ اس میں سدھیر اور سبیہ خانم نے مرکزی کردار ادا کیا تھا، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ سسی سدھیر کی پہلی فلم تھی۔ 1973 میں انہوں نے فلم بہادرہ بنائی، 1957 میں مراد، 1966 میں عالم آرا انہوں نے فلم بنائی، اس کے بعد سپیرا، خیبر پاس، ریشمہ، لیکن یہ فلمیں نہ چل سکیں۔ انہوں نے بہت محنت کی تھی ان فلموں پر، لیکن ان کی یہ فلمیں لوگوں کی نظروں میں جگہ نہ بنا سکیں، اور وہ تقریباً بے روزگار ہو گئے، ان کو کام ملنا بند ہو گیا، گھر میں غربت آ گئی، اور انہوں نے اپنی ناکامیوں کو اپنے دل پر بھی لے لیا تھا، لہذا وہ بیمار پڑ گئے اور پھر سنبھل نہ سکے، اور 1975 میں داؤد چاند انتقال کر گئے۔ تو آپ نے داؤد چاند کے بارے میں تھوڑی سی معلومات حاصل کی۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔